जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर अमूमन इस तरह के ऑप्टिक्स मिलते हैं कि पाकिस्तान की जो मिलिट्री है, वो मुल्क की इकॉनमी एंड पॉलिटिकल सिचुएशन पे एट टाइम्स डिस्कस करती है, जहाँ पे मुल्क के जो आर्मी चीफ हैं, वो ये कहते हैं कि मुल्क के अंदर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी चाहिए। लार्जली ऐसे अल्फाज या ऐसी चीज़ें वेस्टर्न मुल्कों में या बाकी दुनिया में नहीं मिलती, लेकिन पाकिस्तान की जो सिचुएशन है वो बड़ी एक डेलिकेट सी सिचुएशन है। आज पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने ये कहा है कि मुल्क की जो हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस तब मिल सकती है जब तक हम लोग इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ नहीं जाएंगे। एग्जैक्ट वर्ड ये थे, कंप्लीट इंडिपेंडेंस वाज नॉट पॉसिबल विदाउट फर्स्ट अचीविंग इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। सो हम मुकम्मल आज़ाद नहीं हैं, हमारी आज़ादी जो है दैट इज़ इन डेंजर। ये है हमारी पाकिस्तान की सिचुएशन। उनकी बात बिल्कुल ठीक है। वो इस सेंस में ठीक है क्योंकि वो ये समझते हैं कि हम इकोनॉमिकली तो डिपेंडेंट हैं। जब इकोनॉमिकली डिपेंडेंट हैं और जिसके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, देन वो आपको फिर क्वेश्चन मार्क तो लगाते हैं, ये करें, वो करें। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम आईएमएफ के पास गए, आईएमएफ ने हमें कहा कि अपने लोगों के ऊपर बोझ डालो। कौन से बोझ डालो? टैक्सेस के बोझ डालो। अपने लोगों को मज़ीद जो सब्सिडी है वो बंद करो। जब आप सब्सिडी बंद करेंगे, जब आप अपने लोगों को टैक्सेस ज़्यादा डालेंगे, तो हालात तो ख़राब होंगे। अभी आज वो पाकिस्तान की जो फेडरल कैबिनेट है और ये पाकिस्तान की आर्मी और पाकिस्तान की हुकूमत जो है, ये मिल के जो है पाकिस्तान को इन मुश्किलात से निकालना चाहती है। आज वो एक प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव कॉन्फ्रेंस, उस पे ये चीज़ें डिस्कस कर रहे थे। ठीक है जी, कि तकरीबन 4.4 मिलियन एकड़ जो लैंड है कंट्री की, उसके ऊपर लेटेस्ट फार्मिंग इंट्रोड्यूस कराई जा रही है। वन, फॉर द सेक, ताकि मुल्क के अंदर जो हम फूड शॉर्टेजेस है उसको दूर कर सकें। और तकरीबन हम चाहते हैं कि तकरीबन तकरीबन $40 बिलियन नेक्स्ट 5 सालों के अंदर थ्रू एग्रीकल्चर इनिशिएटिव्स आ सकते हैं। और ये एक अनटैप्ड चीज़ है। पाकिस्तान ने अपनी, देखें, टेक्निकली हम दुनिया के सामने अपने आप को कहते हैं जी हम एग्रीकल्चर मुल्क हैं, लेकिन जब आपका जीडीपी में शेयर देखा जाए उसका एग्रीकल्चर का, तो वो कुछ भी नहीं है। वो सर्विसेज सेक्टर जो है वो ज़्यादा अब आ गया है, और इंडस्ट्री और वो जो है वो बिल्कुल पीछे चली गई है। और अगर आप अपने किसानों को देखें तो किसान जो है वो रो रहे हैं। और किसानों को ये समझ है कि आज भी मैं, क्योंकि खुद मेरा ताल्लुक एक गाँव से है, हमारे बहुत सारे दोस्त, यार, रिश्तेदार जो हैं वो ज़ाहिर बात है काश्तकारी करते हैं, फार्मिंग करते हैं। तो हम उनकी जब देखते हैं सिचुएशन के, महंगाई बहुत ज़्यादा है और बिजली के रेट ज़्यादा हैं, फर्टिलाइज़र महंगी है, और लेकिन हुकूमत वो सपोर्ट प्राइस नहीं देती जो होनी चाहिए। लेकिन अब पाकिस्तान ये समझता है कि हम तकरीबन अगर 4.5 मिलियन एकड़ लैंड जो है उसके ऊपर अगर मॉडर्न जो फार्मिंग कर सकें, तो हम शायद पैसे जो हैं इस सिलसिले में लेके आ सकें। और मेरा ख्याल है इस सिलसिले में जो अरब वर्ल्ड है, वो आपको पता है भारत के अंदर भी, गुजरात के अंदर भी यूएई एंड इजराइल तकरीबन $2 बिलियन की इन्वेस्टमेंट कर रहे थे लार्जली। अगर आपको याद हो तो जो ये I2U2 के जब हुए थे, मीटिंग हुई थी, उसके बाद ये फैसला किया गया था कि तकरीबन ये $2 अरब की इन्वेस्टमेंट की जाएगी। अब वो किस हद तक इन्वेस्टमेंट हुई है, आई डिडंट ट्रैक दैट मच, लेकिन आई थिंक दिस इज़ वेयर पाकिस्तान हैज़ गॉट अ क्लू कि हमें ये चीज़ें करने की ज़रूरत है और हमें अपनी फूड सिक्योरिटी पे फोकस करना चाहिए। देखें, जितनी बड़ी तादाद के अंदर पाकिस्तान के अंदर आबादी जो है वो बढ़ रही है, या आबादी है, हम सर्वाइव नहीं कर सकते अगर मुल्क के अंदर आपकी एग्रीकल्चरल फूड सिक्योरिटी ना हो। हमारे लिए ये बड़ा मसला होगा। लेकिन उसके लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान में, वो पता है क्या आपको? सबसे बड़ा चैलेंज है कि पाकिस्तान यूनाइटेड नहीं है। और यूनाइटेड क्यों नहीं है? अब होता ये है कि पाकिस्तान की जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, वो ये समझती हैं हम मुल्क में तब्दीली और तरक्की तब आ सकती है जब हम पावर में होंगे। अगर हम ऑपोज़िशन में हैं तो मुल्क समझें तरक्की नहीं कर रहा। अगर हम हुकूमत में हैं, हम कुर्सी पे बैठे हुए हैं, हम वज़ीर-ए-आज़म हैं, हम मिनिस्टर हैं, तो समझे मुल्क बहुत अच्छा चल रहा है। ये है वो प्रॉब्लम। एंड देन अबव ऑल, जो मुल्क के अंदर हमारी जो पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है,
آپ کو پتہ ہے چائنیز اینڈ اماراتیز اینڈ سعودیز جتنے بھی پاکستان کے دوست ہیں سارے ایک ہی چیز کہتے ہیں، خدا را اپنے گھر کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آئیں، خدا را یہ لڑائی بند کر دیں، خدا را یہ آپس میں لڑنا بند کر دیں۔ اب ظاہری بات ہے یہ جو ممالک ہمیں ایڈوائز کرتے ہیں یہ تو سارے کے سارے وہ ہیں یہاں پہ ڈیموکریسیز نہیں ہے، وہاں پہ تو رات کو ایک بندہ فیصلہ کرتا ہے، صبح وہ چیز امپلیمنٹ ہو جاتی ہے۔ ادھر تو یہ چیزیں، ادھر ہمارے یہ ہے کہ ادھر بھی زیادہ تر ویسے الیکٹڈ لوگ فیصلے نہیں کرتے، ان الیکٹڈ لوگ ہی فیصلے کرتے ہیں، لیکن وہ جو ان الیکٹڈ ہمارے جو الیکٹڈ لوگ ہیں وہ حالات خراب ضرور کر سکتے ہیں۔ الیکٹڈ فیصلے کرتے رہتے ہیں، وہ فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ ان کو پرابلم یہ ہے کہ وہ اگر فیصلے کر بھی لیں تو جو الیکٹڈ لوگ ہیں، جو چنے ہوئے لوگ ہیں، جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، وہ اس ماحول کو خراب کر دیتے ہیں۔ اب فار ایگزامپل جو میں آرمی چیف کی جو بریفنگ سے یا ان کی جو ایڈریس سے سمجھ چکا ہوں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سب کو اکٹھے ہونا ہے، ٹھیک ہے جی، اور یہ جو نیگیٹو پروپیگنڈا ہے اور جو سوشل میڈیا ٹرولز ہیں ان کے خلاف ہمیں کون ہے؟ زیادہ تر جو نیگیٹو پروپیگنڈا اور جو سوشل میڈیا ٹرولز ہیں وہ کوئی بھی نہیں کرتا سوائے ایک گروپ کے، اور وہ عمران خان صاحب کی پارٹی ہے۔ عمران خان صاحب کی پارٹی کے علاوہ باقی جتنی بھی حکومت پارٹیز ہیں، ایک تو وہ حکومت کے اندر ہیں سوائے ایک دو کے جو باہر ہیں، کچھ اسلامک پارٹیز ہیں۔ سو پاکستان کے اندر نیگیٹو پروپیگنڈا جو ہے اور سوشل میڈیا ٹرول جو ہیں وہ سارا ٹائم اس چیز پہ بحث نہیں کرتے کہ ہمیں ملک کو نکالنا کیسے ہے، اس بھنور سے، اس مشکل سے نکالنا کیسے ہے۔ وہ سارا ٹائم یہ بحث کرتے رہتے ہیں کہ فلاں نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، مجھے فلاں آرمی چیف نے نکالا، ہمیں یہ ہوا وہ ہوا۔ ٹھیک ہے، جہاں تک ان کا یہ پوائنٹ ہے کہ ان کے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا گیا یا ان کے لوگوں کے ساتھ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، وہ ایک اپنی جگہ پہ پوائنٹ ضرور موجود ہے، لیکن یہ جو کوشچن ہے نا، یہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ یہ زیادتی ہے کہ ملک کے اندر افراتفری پھیلانی، ملک کے اندر حالات کو خراب کرنا، اور حالات کو اس لیے خراب کرنا تاکہ وہ اپنے پولیٹیکل آبجیکٹیوز اچیو کر سکیں۔ دیکھیں یہ کمپلیٹ انڈیپینڈنس والی بات ہے، میں اس چیز سے ایگری کرتا ہوں۔ یہ وداؤٹ اکنامک سٹیبلٹی، آج فار ایگزامپل ہم سعودی عرب کی طرف زیادہ ہوں تو ایرانی ناراض، ایران کی طرف زیادہ ہوں تو سعودیز ناراض، چائنا کی طرف جائیں تو امریکن ناراض، امریکہ کی طرف جائیں تو باقی ناراض۔ ہمیں تو جو ہے نا وہ ایک ایسی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں کہ ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ہم نے کرنا کیا، کہ اگر ہم ایک گروپ کو بھی راضی رکھنے کی کوشش کریں تو دوسرا گروپ ناراض ہو جاتا ہے۔ سو پاکستان جو ہے وہ اٹ کین ناٹ ٹیک ڈیسیژنس، پاکستان فیصلے نہیں کر سکتا، کیونکہ ہم اس لیے فیصلے نہیں کر سکتے بیکاز ہماری ڈیپینڈنس بہت زیادہ ہے۔ اب فار ایگزامپل اگر آپ کو یاد ہو کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے ایک دفعہ یہ کہا کہ ٹرکی، ملیشیا، قطر، ایران اینڈ پاکستان کو مل کے ایک چینل بنانا چاہیے، اور وہ چینل جو ہے وہ اسلاموفوبیا کے اوپر کو کاؤنٹر کرے گا۔ اچھا، یہ بات جو ہے یہ یو این میں 2019 میں آئی تھنک یہ 18 میں یا 19 میں یہ ڈسکس ہوئی۔ عمران خان صاحب جو تھے اس وقت محمد بن سلمان کا جہاز لے کے وہاں چلے گئے، وہاں جا کے یہ سارا کچھ ڈسکس کر کے واپس آ گئے تو محمد بن سلمان ناراض ہو گئے، اتنے ناراض ہوئے کہ انہوں نے ان کو جہاز دیا ہوا تھا، تو ان کا جب دوبارہ جہاز اڑا اور وہ کینیڈا کے اوپر سے جا رہا تھا واپس، انہوں نے کہا جی کہ جہاز خراب ہو گیا، واپس آ جاؤ۔ انہوں نے اس جہاز کو وہیں سے موڑا، ٹھیک ہے جی، وہ واپس جہاز امریکہ میں لینڈ کیا، اس جہاز میں سے ان کو اتارا گیا، اتار کے ان کو بتایا گیا جہاز خراب ہو گیا ہے، ان کے لیے نئی ٹکٹیں کروائی گئیں اور وہ نئے ٹکٹ لے کے تو گھر آئے۔ یہ سزا دی گئی۔ دس از واٹ پیپل ٹاک۔ یہ لوگ کہتے ہیں یہ ایک اوپن سیکرٹ ہے، میں نے کوئی نئی بات آپ کے سامنے نہیں کی۔ سو کوشچن یہ ہے کہ کیونکہ پاکستان چاہتا تھا کہ یہ ممالک جو آلریڈی سعودی عرب کو چیلنج کرتے ہیں، یہ حالانکہ شاید عمران خان کے ذہن میں یہ نہ ہوگا کہ میں نے سعودی عرب کو چیلنج کرنا ہے، کیونکہ عمران خان شاید ان گڈ فیتھ کہہ رہے ہوں کہ ٹھیک ہے سعودیز کچھ نہیں کر رہے تو ہم کریں، لیکن ہمارا پرابلم یہ تھا کہ ہم سعودیز کے پاس جا کے پیسے مانگتے تھے۔ پھر یہ ہوا کہ جب ہم واپس آئے عمران خان نے کہا میں نے ملیشیا جانا ہے، میں نے ایک کانفرنس بلائی ہے، ہوا یہ کہ تمام ممالک وہاں اکٹھے ہو گئے، سب ملکوں کو وہاں پہ بلا کے پاکستان گیا ہی نہ وہاں ایران بھی پہنچ گیا، ٹرکی بھی پہنچ گیا، ملیشیا بھی پہنچ گیا، قطر بھی پہنچ گیا، اور ہم وہاں پہ گئے نہیں۔ اور ہم کیوں نہ گئے؟ انہوں نے کہا جی ایک پالیسی اڈاپٹ کریں، اس کا نام ہے اسٹریٹجک پیشنس۔
रीज़न बिहाइंड ये है कि अगर ये जो पॉलिसी है ये आपको हेल्प करेगी किस चीज़ में, मिडल ईस्ट में सऊदी अरब से अच्छे ताल्लुकात रखने में, अदरवाइज़ क्या होगा, आपके लिए मुश्किलात पैदा होंगी। सो मैं आपको इस तरह की एक मिसाल दे रहा हूँ, एक मिसाल दे रहा हूँ। आज से थोड़ा अरसा पहले चले जाएँ, मिसाल के तौर पे शायद इस पे आर्मी चीफ ये भी ज़िक्र कर रहे हों कि हम दूसरे मुल्कों के की जंगें जो हैं वो लड़ते रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल कभी हम कोल्ड वॉर में घुस जाते थे, क्यों? कि हमें असला चाहिए था। उस वक़्त के जो मिलिट्री डिक्टेटर थे उनको पैसे चाहिए होंगे, तो हम अमेरिका के उस वक़्त इत्तेहादी बन गए, सोवियत यूनियन को नाराज़ कर लिया। फिर अमेरिका के इत्तेहादी बन गए क्योंकि फिर दहशतगर्दी की जंग लड़नी थी। तो हम तो हमेशा कॉम्प्रोमाइज़ होते रहे हैं। सो हम कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं हासिल कर पाए। सो कंप्लीट इंडिपेंडेंस तभी हासिल होगी जब पाकिस्तान के अंदर एक इकोनॉमिक स्टेबिलिटी होगी, और वो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी याद रखें, दुनिया में एक हर उस मुल्क में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आती है जहां पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आती है। ये जो आजकल, अब मैं छोटी सी बरतानिया की मिसाल दूं मैं आपको, ये बरतानिया अच्छी वाली इकोनॉमी थी, ये पिछले कुछ अर्से में छठे सातवें नंबर में, मेरा ख्याल है छठे नंबर पे चली गई। क्यों भला? इतनी हुकूमतें बदली वहां पे, ऋषि सोनक से पहले वो थे, क्या नाम है उनका, वो जिनके बड़े अनटाइडी से बाल होते हैं, गोल्डन ब्राउन, नहीं कुछ और था नाम उनका, वो प्राइम मिनिस्टर थे। उनसे पहले कुछ और थे, उनके पहले कुछ और थे। इतनी अनसर्टेनिटी कि उसका पता ही नहीं चला कि इकोनॉमी कैसे सर्वाइव करेगी। सो आपकी इकोनॉमी जो है वो इंडिया, क्योंकि स्टेबल एनवायरनमेंट था तो इंडिया बेहतर हो गया। आज इंडिया 10 साल से 7वीं 8वीं से अगर चौथे 5वें नंबर पे आ गया, तो इसलिए आया कि इंडिया के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है। जैसे तैसे भी है, नरेंद्र मोदी ने वहां पे जितनी भी नेगेटिव फोर्सेस थी जो नरेंद्र मोदी की डेफिनेशन में मामलात को खराब करती थी, उनको दबा लिया, विच मे नॉट बी अ डेमोक्रेटिक वे बट सम हाउ दे डिड इट। और वो इसलिए किया बिकॉज इसमें एक लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी है। वो समझते हैं कि एक लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी हम इस चीज़ से ले सकते हैं। सो हमें ये चीज़ समझ नहीं आया कि पाकिस्तान के अंदर अगर लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी चाहिए, अगर हम अपने एग्रीकल्चरल सेक्टर का फ़ायदा उठा सकते हैं, सर्विसेज सेक्टर का फ़ायदा उठा सकते हैं, इंडस्ट्री को फ़ायदा दे सकते हैं, तो तभी दे सकते हैं। और ये हमारा ग्रीन रेवोल्यूशन पाकिस्तान का तभी काम हो सकता है। पाकिस्तान एशिया की तेज़ तरीन इकॉनमी हो सकती है। गोल्डमैन सैक्स जो कहता है कि पाकिस्तान 10वीं 12वीं बड़ी इकोनॉमी हो सकता है 2075 तक, हम इससे पहले भी हो सकते हैं। तो 2075 को तो 50 साल पड़े हैं, हम कितना को इंतजार करेंगे। 12-13 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हमें कहा जा रहा है। अब मैं जाती तौर पे ये समझता हूँ, जितनी बड़ी ये हमारा मुल्क है, अगर पाकिस्तान के अंदर फ्रैंकली स्पीकिंग हमारी इकोनॉमी कागजों में तो 350 325 इतने अरब डॉलर है, ठीक है। अगर हमारी इकोनॉमी जो है वो इनफॉर्मल क्योंकि ज़्यादा है, अनडॉक्यूमेंटेड है, तो इसकी वजह से ये हम मार खा रहे हैं। अगर प्रॉपरली रजिस्टर किया जाए तो मैं इस बात पे कन्विंस हूँ, पाकिस्तान की इकोनॉमी 1 ट्रिलियन डॉलर की है या इससे ज़्यादा, जितनी आज सऊदी अरब की बड़ी इकोनॉमी हो सकती है। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान, क्योंकि लोग रजिस्टर ही नहीं कराना पसंद करते। जब रजिस्टर इसलिए नहीं कराते क्योंकि हुकूमत पे ट्रस्ट नहीं है, हुकूमत पे ट्रस्ट नहीं है क्योंकि उनको पता है कि जिस अंदाज से हुकूमतें आती हैं, दिस इज़ वन ऑफ द रीज़न पीपल डू नॉट ट्रस्ट द सिस्टम। लोग सिस्टम पे ट्रस्ट ही नहीं करते। वो समझते हैं यार ये पता नहीं क्या है क्या नहीं, और पता नहीं क्या करेंगे, और मतलब ये चीज़ें हैं। सो हमें चाहिए कंप्लीट इंडिपेंडेंस, एंड कंप्लीट इंडिपेंडेंस इज पॉसिबल अगर आपके अंदर जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं वो इकट्ठी हो जाएं और वो कहें कि हाँ जी हम, जैसे अगर आपको मैं 2014 की बात बताऊं, अगर आपको याद हो तो 2014 के अंदर, उस वक़्त जब चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के लिए चाइनीज़ ने पैसे डाले, तो पाकिस्तान में कंसेंसस पैदा किया गया, और वो कंसेंसस ये था कि भाई जो भी हो जाए, ये जो चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट है इसके ऊपर कंप्लीट नेशनल कंसेंसस होना चाहिए। और उसकी वजह से फिर क्या हुआ कि बलूचिस्तान हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, पंजाब हो, सिंध हो, पॉलिटिकल फोर्सेस सारी की सारी मिल गई, और फिर हमने ये बात करना शुरू कर दी, यार इस प्रोजेक्ट को कामयाब करना है बिकॉज ये पाकिस्तान की तरक्की के लिए। अब क्या है, अब हमें मार पड़ रही है कि वो तो चलो चाइनीज इन्वेस्टमेंट आ गई, लेकिन जब इमरान खान की पार्टी आई तो उन्होंने चाइनीज सी पैक को बंद कर दिया। उन्होंने बंद कर दिया, उन्होंने कहा एग्रीमेंट सही नहीं है। बात इमरान खान की टेक्निकली बिल्कुल सही है, मैं उनके इन प्रिंसिपल मैं उनसे एग्री करता हूँ, लेकिन दिस वाज नॉट द वे टू डू इट। उसकी वजह ये है, एक तो इमरान खान नए पॉलिटिशियन थे, ही वाज न्यू इन द गवर्नमेंट, फर्स्ट टाइम गवर्नमेंट ले रहे थे, और ये चीज़ें थी।
یہ چیزیں ضرور موجود تھیں، ٹھیک ہے جی؟ اس وقت وہ یہ سارا سوچ رہے تھے، لیکن نقصان یہ ہوا کہ وہ جتنی انویسٹمنٹ آ رہی تھی، جو چیزیں آ رہی تھی وہ ساری رک گئیں۔ ہم نے آلریڈی ان کو پیسے دینے تھے، ہم نے ان کے قرضے واپس کرنے تھے، ہمارا بزنس مین اس کا حصہ ہی نہیں بنا ہوا تھا۔ آپ نے مصلحتیں دکھانی ہوتی ہیں۔ ناٹ ایوری تھنگ وٹ اے کنٹری از ڈوئنگ۔ دیکھیں چائنیز بھی تو ہماری کمزوریوں کو فائدہ ہی اٹھا رہے تھے نا۔ کیوں فائدہ اٹھا رہے تھے؟ ان کو پتا تھا یار ان کو پیسہ چاہیے، اور ہم کیا کہہ رہے تھے؟ ہمیں یہ تھا کہ وہ پیسہ آئے، اور ہمارے سیاستدانوں کو یہ تھا کہ ہم عوام کو بتائیں ہم یہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، یہ پیسہ آ رہا ہے تو ہم الیکشن جیت پائیں گے۔ پولیٹیشینز کا پرابلم یہ ہے، وہ الیکشن جیت کے حکومت میں آنا چاہتے ہیں، اس کے لیے دل کرے وہ وہاں پہ بھی انویسٹمنٹ کر دے جہاں پہ کوئی ریٹرن نہیں آنا۔ ہمیں یہ چیزیں جو ہیں، یہ ہر چیز پولیٹیکل اینگل سے نہیں کرنی چاہیے، کچھ چیزیں نیشنل انٹرسٹ میں بھی کرنی چاہیے۔ بہرحال یہ جو پوائنٹ ہے کہ ملک کے اندر سٹیبلٹی تب آ سکتی ہے اگر اکنامک سٹیبلٹی ہو، اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے۔ اور پاکستان کے جسے وہ کہتے ہیں نا، پاکستان کے اندر فوج ہی جا کے سعودی عرب سے پیسے لے کے آتی ہے، فوج ہی یو اے ای سے پیسے لے کے آتی ہے، فوج ہی چائنا کو کنونس کرتی ہے، کیونکہ پولیٹیشینز کی آپس کی لڑائیاں اتنی زیادہ ہیں کہ بہت سارے جو ممالک ہیں وہ ایگری نہیں کرتے پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کے بیہیویئر سے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ شاید آرمی جو ہے وہ ہمیں گارنٹیز دے گی، اور ان گارنٹیز کا ہم فائدہ اٹھائیں گے، اور ایک شاید جو ہم انویسٹمنٹ کریں یا جو کچھ کریں گے۔ موجودہ جو ملٹری لیڈرشپ ہے وہ بھی گارنٹیز ہی دے رہی ہے کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ہم آپ کی چیزوں کو پروٹیکٹ کریں گے۔ جیسے فار ایگزامپل SIFC اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل بھی بنی ہے۔ آئی ول ڈو اے کمپلیٹ شو آن SIFC، یہ کیا ہے اور کیسے کرتی ہے، اس کی ہیرارکی کیا ہے، یہ میں آپ کو بتاؤں گا کسی دن، تاکہ آپ کو سمجھ لگے پاکستان کے اندر یہ کیا چیز ہے اور یہ کیا کر رہی ہے۔ بہرحال کیا یہ نیگیٹو پریس اور نیگیٹو یہ جو ٹرولنگ ہوتی ہے، یہ سارا کچھ ہوگی، یہ ختم ہوگی؟ یہ ختم نہیں ہوگی۔ پولیٹیکل پارٹیز جیسے عمران خان صاحب کی پارٹی وہ کبھی ختم نہیں کرے گی۔ بہرحال اسی طرح سروائیو کرنا پڑے گا، لیکن پاکستانیوں کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جتنے ہمارے اوپر قرضے ہیں، ٹھیک ہے، اگر ہم نے اب بھی سیریس نہ ہوئے تو ہم ایک بڑی مشکل میں پھنس جائیں گے۔